बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मौजूदा सूरत हाल में बल्कि ख़ास तौर पर पिछले 2 साल के हवाले से बात की जाए तो ये हैरान कुन मुलाकात है, हैरान कुन मीटिंग है। कोर कमांडर हाउस में जो मीटिंग हुई है उसके बारे में अचानक खबर सामने आई। अब ये खबर दी है डॉन के ब्यूरो चीफ ने, अली अकबर ने। उन्होंने टेलीविज़न पर, टेली न्यूज़ पर ये बात की है और कहा है कि कोई 3-4 दिन पहले ये मुलाकात होती है रात के वक्त, और पूरी काबीना, उनके बकौल खैबर पख्तूनख्वा की पूरी काबीना मौजूद होती है और उनका कहना यह है कि काबीना का इजलास वहाँ पर हुआ है। अब इसमें अली मिन गंडापुर साहब का कहा जा रहा है, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, और पूरी काबीना कोर कमांडर हाउस में क्यों गई, क्या वहाँ बात हुई। इस पर अली अकबर कह रहे हैं कि जी एक तरफ हमें एस्टैब्लिशमेंट और तहरीक इंसाफ आमने सामने नज़र आते हैं और दूसरी तरफ इस तरह से रात को मुलाकातें हो रही हैं, पूरी काबीना वहाँ पर मौजूद है और वहाँ पर तरजीहात और ये सब कुछ देखा जा रहा है। तो सब क्या है, जबकि 9 मई के हवाले से भी इल्ज़ामात होते हैं और उस हवाले से भी दोनों एक दूसरे के सामने नजर आते हैं। तो ये सब क्या है, इस पर उन्होंने तनकीद भी बहुत की है। तो वो क्या कह रहे हैं उसकी तफसील भी शामिल करेंगे, लेकिन इसके साथ साथ आप देखिए, क्योंकि ये मुलाकात 3-4 दिन पहले की है, बिल्कुल इसी वक्त में, या तकरीबन अगर आप देखें तो 5 दिन पहले एग्जैक्ट मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ, इस हवाले से हम देखें जो भी इस्टेब्लिशमेंट के मामलात मौजूदा हुकूमत के साथ हैं वो भी गड़बड़ होने की खबर रऊफ क्लासरा साहब ने दे दी है पूरी तफसील से, और पूरी एक हिस्ट्री भी वो बयान करते हैं। रऊफ क्लासरा साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने ये वीलॉग भी किया है और उसमें वो टाइटल में भी बता रहे हैं कि जी इस्टेब्लिशमेंट के साथ अब लड़ाई शुरू हो चुकी है मौजूदा हुकूमत की, शहबाज शरीफ की। कोई सोच भी नहीं सकता था कि शहबाज शरीफ भी ऐसा कर सकते हैं या इनके साथ भी कभी कोई फटा हो सकता है, ये तो हर बात मानने वाले हैं। अब रऊफ क्लासरा साहब कहते हैं कि ये सारे मामलात आपके सामने आने लग जाएंगे, और उनकी बात इसलिए भी दुरुस्त लगती है कि अब अगर आप देखें मियाँ जावेद लतीफ़ और राना सनाउल्लाह, उनके बयानात किस तरह के हैं और ये फड्डा किस बात पे हुआ है, मसाइल कहाँ हैं, शराइत क्या थी और कहाँ गड़बड़ हो रही है। तो इसके बाद अब बयानात खुलकर ईद के बाद किस तरह सामने आएंगे, वो सब कुछ भी रऊफ क्लासरा साहब ने सामने रखा है। वो मैं डिटेल आपके सामने रखता हूँ, सुनने के काबिल है। फिर जनाब रावलपिंडी के हवाले से एक और ख़बर आ गई है कि 8 जजेस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हैं, सबको खतूत गए, मशकूक खतूत, पाउडर था उसमें, फिर उसमें ख़तरे का निशान था, फिर शुरू में कहा गया एंथ्रैक्स है, उसका अभी तक केमिकल एग्जामिनेशन वगैरह सारा कुछ चल रहा है। इसके बाद पता लगा कि 4 हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट के जजेस को भी, इस्लामाबाद के तमाम जजेस 8 के 8 और लाहौर हाई कोर्ट के 4 जजेस और सुप्रीम कोर्ट के भी 4 जजेस को जनाब ये खतूत गए। अब उसकी तफ्तीश हो रही है, इन्वेस्टिगेशन हो रही है। उस पर इब्तदाई तफ्तीश में पुलिस ये कह रही है कि खुरा जा रहा रावलपिंडी के सब डिवीज़न पोस्ट ऑफिस से तमाम खतूत एक ही जगह से आए हैं, रावलपिंडी की सब डिवीज़न से। अब इसके साथ साथ वो कह रहे हैं कि जी हम जायज़ा ले रहे हैं, जो बॉक्सेस हैं उनका अमले से भी तफ्तीश हो रही है, सारा कुछ देख रहे हैं, सीसीटीवी फुटेज भी इलाके की देख रहे हैं जहाँ जहाँ वो बॉक्सेस हैं। लेकिन ये भी इंकशाफ हुआ है कि ज़्यादातर सीसीटीवी ही ख़राब है। तो हमारे मुल्क में कौन सा जो सरकारी काम है ठीक है, बहरहाल अब किसी प्राइवेट का देखा जाएगा, जो लगे हुए हैं वो एक अलग मामला है। अच्छा, पहले जनाब मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि रऊफ क्लासरा साहब ने अपने वीलॉग में क्या चीज़ें कही हैं, वो ज़रा सुनिएगा। कहते हैं हुकूमत को भी जुमा 8 दिन हुए हैं मगर सर्द जंग का आगाज़ हो चुका है। इस्टेब्लिशमेंट और पीएम ऑफिस में कुछ ना कुछ नज़र आ रहा है। अब इमरान खान के खिलाफ तो एक पेज पर थे इलेक्शन के दौर में, मगर अब हालात वैसे नहीं लग रहा है। नून लीग से कुछ ऐसे काम कराए गए हैं कि ताल्लुकात अब अच्छे नहीं रहे। अब ये 4-5 दिन पहले वो ये बात कर रहे हैं, 3-4 दिन पहले कोर कमांडर हाउस में इजलास हो रहा है काबीना का। अच्छा, उस पर अजहर मशवानी साहब, वो जो सोशल मीडिया से वाबस्ता हैं, तहरीक इंसाफ के हम रहनुमाओं में भी अब समझे जाते हैं, नौजवान हैं, उन्होंने ये कहा है कि कोई रात की तारीकी भी नहीं मिला। हालात ऐसे हैं, खैबर पख्तूनख्वा जो सूबा है उसके साथ अफगानिस्तान है, वहाँ पर अमन अमान की सूरत हाल आप देखिए, बॉर्डर क्रॉसिंग की वजह से भी और सारे मामला जिस तरह ख़राब है, तो वहाँ पर जाना, सूबे की गवर्नमेंट को एक कॉन्फिडेंस में लेना, सूबे की गवर्नमेंट साथ होनी चाहिए, काबीना साथ होनी चाहिए कि क्या हालात हैं, और जो भी पॉलिसी है वो हुकूमत के साथ मिलकर बननी चाहिए, हुकूमत साथ होनी चाहिए। तो इसमें ऐसी कोई बात नहीं है कि जी पता नहीं क्या कर दिया या क्या हो गया और ये सारे मामला। बकौल अजहर मशवानी, अब अली अकबर साहब ने जो डिटेल बताई है उसमें प्रोग्राम में मीना खान अफरीदी भी बैठे हुए हैं। वो कहते हैं जी काबीना का ये भी हिस्सा है, और वो डिनाई भी नहीं कर रहे। वो जब ये बात अली अकबर ब्यूरो चीफ डॉन न्यूज़ बता रहे हैं, अब्बास शबीर एंकर हैं उनको, तो उसमें ये बात भी सामने आई है। अब देखिए उन्हीं दिनों में ये मुलाकात कोर कमांडर हाउस में हो रही है और उन्हीं दिनों में वीलॉग रऊफ क्लासरा साहब के सामने आ रहा है कि जी अभी नून लीग और इस्टेब्लिशमेंट में लड़ाई हो चुकी है और ये आने वाले दिनों में बढ़ेगी। अब इसके साथ एक और ख़बर भी शामिल कर लीजिए कि सदर मिलते हैं आर्मी चीफ से, और उसके बाद ऐवान सदर से जो एलामिया या स्टेटमेंट जारी होती है उसमें कहा गया कि ख़ास जमात के ख़ास लोग, एक जमात के ख़ास लोग, यानी एक जमात है उसके चंद लोग हैं
جو تنقید کر رہے ہیں ادارے پر، فوج پر تنقید کر رہے ہیں اور یہ غلط ہے، انسانی حرکتوں سے نپٹا جائے گا. اب بظاہر وہ تحریک انصاف کی طرف ہی لگتا ہے سارا معاملہ یا اشارہ، لیکن اب تو میں نے آپ کو بتایا کہ رانا ثناء اللہ بھی شکوے کر رہے ہیں، میاں جاوید لطیف بھی شکوے کر رہے ہیں. یہاں تک بات ہو رہی ہے جی ہم گرفتار ہو سکتے ہیں. رانا ثناء اللہ بھی کہہ رہے ہیں جی کیا پتہ لگتا ہے. میاں جاوید لطیف کہہ رہے ہیں جی عید کے بعد ہو سکتا ہے میں گرفتار ہو جاؤں، اور وہی باقیات ہوں گی جنرل فیض کی اور باجوہ کی باقیات ہوں گی جو مجھے گرفتار کریں گی. تو آپ سمجھ رہے ہیں کیا گڑبڑ ساری چل رہی ہے، کیا ہو رہا ہے. اب رؤف کلاسز بتاتے ہیں کہ معاملات خراب کہاں سے ہوئے ہیں، کس طرح سے ہوئے ہیں. لکھتے ہیں کہ کہتے ہیں اپنے ویلاگ میں کہہ رہے ہیں نواز شریف کے قریبی صحافی نے کہا ہے کہ عید کے بعد معاملات مزید بگڑیں گے. یہ نواز شریف صاحب کے قریبی صحافی ہیں جی. آپ کو پتہ ہے نواز شریف صاحب صحافیوں سے کنسلٹ بھی کرتے ہیں، قریبی صحافی پوزیشنز بھی لے جاتے ہیں تو ان کو وہ ایڈجسٹ بھی کرتے ہیں عہدوں میں. تو اب وہ زیادہ چیزیں بتاتے ہیں، ان کو زیادہ پتہ ہوتا ہے کیا اسکیم چل رہی ہے، ان سے مشورے بھی لیتے ہیں. تو نواز شریف کے قریبی صحافی نے کہا ہے کہ عید کے بعد معاملات مزید بگڑیں گے. یہ جو سرد جنگ ہے یہ کچھ نہ کچھ کرے گی. عید کے بعد شاید نواز لیگ سیدھی کھڑی ہو جائے اور کہہ دے کہ ٹھیک ہے پھر آپ ہی سب کچھ دیکھ لیں. اگر ہمیں حکومت چلانے نہیں دی جا رہی تو ہم پر شرائط رکھ رہے ہیں، ہم پر بندے تھوپے جا رہے ہیں. اب یہ اشارہ محسن نقوی کی طرف ہے، آگے بات بھی ہو رہی ہے. اورنگزیب صاحب وزیر خزانہ کی طرف ہے. اس کے ساتھ اگر آپ نوار اللہ کاکڑ صاحب کو بھی دیکھ لیں، وہ بھی اس میں آپ شامل کر سکتے ہیں، اور بھی کچھ لوگ ہیں. لیکن مین یہی محسن نقوی صاحب کے بارے میں منیر فاروق کہہ چکے ہیں کہ وہ شہباز شریف سے زیادہ طاقتور ہیں، وہ پرائم منسٹر سے بھی زیادہ طاقتور ہیں، اور پرائم منسٹر کے نیچے نہیں، پرائم منسٹر کے ساتھ کام کر رہے ہیں. وہ پی سی بی کے چیئرمین بھی ہیں، وہ سینیٹر بھی ہیں، وہ جناب وزیر داخلہ بھی ہیں، اور وہ اور بھی بہت کچھ بن سکتے ہیں. رانا ثناء اللہ کہتے ہیں جی آپ ان کو کیوں اس طرح کہہ رہے ہیں، وہ چاہیں تو پرائم منسٹر بھی بن سکتے ہیں. تو یہ رانا ثناء اللہ صاحب کے بھی اسٹیٹمنٹس ہیں. تو اس سے نظر آ رہا ہے کہ وہ جان بوجھ کے ٹیلی ویژن پر آ کر اس پر اعتراضات کر رہے ہیں، کھل رہے ہیں. اب بقول کلاسہ صاحب یہاں میں یہ بھی بتا دوں جو رائے قائم ہو گئی ہے کہ حکومت کوئی اور ہی چلا رہا ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے. باجوہ صاحب نے بھی جو کچھ عمران حکومت میں کیا اس کا نقصان ہوا، باجوہ صاحب کو فائدہ نہیں ہوا. جب عمران خان نے کہا میری حکومت تو کوئی اور چلا رہا تھا، تو جو صحافی جی ایچ کیو میں دربار لگاتے تھے ہر 15-20 دن بعد وہ سمجھ گئے کہ خان صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ سارا ماڈل ہی جنرل کیانی کا. انہوں نے چارج سنبھالنے تے ہی حکم دیا کہ ادارے کو ڈی پولیٹیسائز کرو. یہ مشرف کے بعد جب آئے تھے تو سب کو واپس بلایا اور پیچھے بیٹھ کر پھر کنٹرول سنبھالنا شروع کیا. جنرل راحیل شریف نے بھی یہی پالیسی رکھی. جو حالات سخت ہوئے اور بدلے وہ باجوہ صاحب کے دور میں بدلے، اور انہوں نے جنرل فیض کو ساتھ لگایا. پھر وہی ایکسٹینشن کی لڑائیاں اور آرمی چیف کون ہوگا وغیرہ چل پڑا. جنرل باجوہ، جنرل فیض اور عمران خان کا سارا پلان ناکام ہو گیا تھا. عمومی طور پر حکومت اور اسٹیبلشمنٹ میں پھڈے فائنانس منسٹر سے ہی شروع ہوتے ہیں یا فائنانس منسٹری سے ہی شروع ہوتے ہیں. اس کی بھی ایک وجہ ہے، یہ جو عرب ممالک ہیں خاص طور پر یہ سیاسی حکومتوں کو ایک پیسہ نہیں دیتے. آرمی چیف ڈی جی کو جانا پڑتا ہے. پہلے تو چین، سعودی عرب اور یو اے ای ہی اعتماد نہیں کرتے تھے، اب انٹرنیشنل ادارے بھی اعتماد نہیں کرتے. جب ہر جگہ پیسے لینے ہی آرمی نے جانا ہے تو پھر آرمی کہتی ہے کہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے پیسے کہاں جاتے ہیں، کہاں لگتے ہیں، کنٹرول ہمارے ہاتھ میں ہونا چاہیے. اب ہو یہ رہا ہے کہ ایسے کام نواز شریف عام طور پر ہونے نہیں دیتے تھے، اسی لیے انہیں ہٹا کر شہباز شریف کو لایا گیا. شہباز شریف نے بھی کہا تھا 2/3 چاہیے مگر نہیں ملی. معاملات بگڑنے لگے، وکٹری سپیچ نہیں کرنے دی. موجودہ اسٹیبلشمنٹ نے اب بھی کنٹرول اپنے پاس رکھا ہے، اپنا وزیر داخلہ، اپنا وزیر خزانہ لگوا لیا اور اہم پوزیشن پر اپنے ہی لوگ رکھے ہیں. محسن نقوی شریف خاندان کی پسند تو نہیں تھے، نہ ہی اورنگزیب صاحب شریفوں کی پسند تھے. اورنگزیب صاحب کو کبھی کسی کمیٹی سے نکال دیا تو کبھی کہیں تنگ کیا گیا، اور اسٹیبلشمنٹ کو پیغام دیا گیا کہ ہم ڈار صاحب کے ساتھ ہی مطمئن ہیں. ڈار صاحب سے اس لیے وہ خوش نہیں کیونکہ ڈار صاحب کبھی سوال پوچھ لیتے ہیں اور باجوہ صاحب پر الزامات بھی لگا چکے ہیں نواز شریف صاحب کی طرح. تو پھڈا اب شروع ہو گیا ہے. نواز شریف آؤٹ ہیں، کابینہ بھی انہوں نے اپنی بنوائی ہے، اب سینیٹر بھی بنوا رہے ہیں. وہ اب حکومت کی جانب سے اسٹیبلشمنٹ کو پیغامات جانا شروع ہو گئے ہیں، یعنی حکومت کی طرف سے اب اسٹیبلشمنٹ کو پیغامات جانا شروع ہو گئے ہیں کہ ہم مزید بوجھ نہیں اٹھا پائیں گے. عید کے بعد یہ کام زیادہ کھل جائے گا اور ٹاکرا نظر آئے گا. یہ جناب اب آپ دیکھ لیجئے، یہ خبریں اب چل پڑی ہیں، یہ خبریں اس وقت سب کے سامنے ہیں، اور ابھی عید کے بعد آپ کو یہ ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی. اور دیکھتے ہیں کہ یہ جو سارے کور کمانڈر ہاؤس میں جو اجلاس ہے اس سے مزید کیا نکلتا ہے، چیزیں آنے والے دنوں میں کس طرح سے انفولڈ ہوتی ہیں، وہ بھی کوئی چھپی رہ نہیں سکتی. دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. اللہ حافظ.